बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा टॉपिक है तहकीक हकीकत शाम गरीबा। दोस्तों, पिछली वीडियो में जो कुछ बयान किया गया है ये तो कुतुब तारीख और मकातल में शाम गरीबा से मुतल्लक जो रवायात दर्ज हैं इनका खुलासा और आईना था। लेकिन यहाँ सबसे पहले जो बात काबिल तहकीक है वो ये है कि क्या जो कुछ साहिबान मक्तल ने लिखा है क्या ये सब कुछ मुमकिन अल वकू भी है या नहीं। इस ज़िमन में ये बात भी तहकीक तलब है कि ये जो कुछ लिखा गया क्या ये सब कुछ इसी तरह और इसी अंदाज में पेश आया था, और क्या ये सब कुछ इसी अंदाज में वकू पजीर हो भी सकता है या नहीं। इस बात को हम कई पहलुओं से परख सकते हैं। मसला हमारी तहकीक के अव्वल ये है, इस बात की सच्चाई को परखने के लिए पहले हमें यह देखना लाजम है कि इन तमाम मजालम के तूफान को लाने वाले मरकजी किरदार कौन कौन से हैं। शाम गरीबा के मजालम में जिन मलाइन के नाम ज्यादा आते हैं या बयान किए जाते हैं या जिन जिन लोगों का जिक्र किया जाता है वो ज्यादा नहीं बल्कि चंद नाम है। मसलन शिमर जुलजोशन सबाबी मलाउन, खौलई बिन यजीद असबही मलाउन, बहीर बिन काब मलाउन, मोहम्मद बिन अशस बिन कैस किंदी मलाउन, कैस बिन अशस बिन कैस किंदी, उमर इब्न हजाज जुबैदी मलाउन, हमीद बिन मुस्लिम अजदी कहतानी मलाउन जो ईसाई था। यानी कुल 10 आदमियों के नाम आते हैं। अब सवाल पैदा होता है क्या ये मलाइन इस वक्त करबला में मौजूद भी थे या नहीं। ये बात भी तमाम साहिबान मक्तल ने बयान किया है कि जिस वक्त इमाम मजलूम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद कर दिया गया तो जालिमीन ने जुमा की नमाज अदा की और इसके बाद कबाइल में शुहदाए करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सरहाए अतहर तकसीम किए गए। फिर उमर इब्न साद मलाउन ने शिमर मलाउन, खौली मलाउन, उमर इब्न हजाज जुबैदी और मोहम्मद बिन अशस किंदी मलाउन, ये खलीफा अव्वल का भांजा था, को हुक्म दिया कि तुम शुहदाए करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जरूरी सरहाए अतर उठाकर फौरन कूफा रवाना हो जाओ, क्योंकि फिरौन कूफा उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद मलाउन वाक़े करबला का नतीजा सुनने के लिए बेकरार है। तुम इसे जाकर फतह की खबर दो और सरहाए अतर भी दिखाओ। मैं अपने मकतूलीन व मलाउन की लाशें दफन करवाकर जब भी फारग हुआ बाकी लश्कर के साथ कूफा पहुंच जाऊंगा। ये तकरीबन जुमला कुतुब मकातब ने लिखा है कि अम्र बरऊस अलबाकीन मिन असहाब व अहले बैत फकत अत। उमर इब्न साद मलाउन ने शिमर मलाउन को हुक्म दिया कि पाक शौदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सरहाए अतर जुदा करके फौरन कूफा रवाना हो जाओ। ये मलाउन फौरन सरहाए अतर लेकर कूफा चला गया था और असर की नमाज उन्होंने रास्ते में पढ़ी थी। कूफा से करबला शुमाल की तरफ 80 किलोमीटर के फासला पर है। ये भी सब लोग जानते हैं कि ऊंट की औसत रफ्तार 8 से 10 किलोमीटर फी घंटा होती है। इसलिए उस दौर में करबला से कूफा तक का ये सैराई सफर कम और बेश 9-10 घंटे का था। और इमाम मजलूम कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत उज़्मा का वक्त तकरीबन 2 बजे के बाद का है। अब चूंकि इन लोगों ने खैमे उखाड़ना थे और अपना सारा सामान ऊंटों पर लोड भी करना था, इसलिए इन्हें आधे घंटे से ज्यादा वक्त इस काम के लिए दरकार था। ये बात भी गौर तलब है कि शाम गरीबा के वाकयात जिस तरह बयान किए जाते हैं इन वाकयात के वकू और मुबीना बेहुरमती का दौरानिया 2 या 2.5 घंटे बनता है। ये भी हकीकत है कि अक्टूबर के महीना में इराक में सूरज 6 बजे से भी कुछ कबल गरूब हो जाता है और 10 मुहर्रम 61 हिजरी 9 या 10 अक्टूबर का दिन था। अगर हम इन जालिमीन को शाम गरीबा के मजालम में भी शामिल समझें फिर इनकी बहुत जल्द करबला मुअल्ला से रवानगी का वक्त तस्वर किया जाए तो वो 5 बजे के बाद का बनता है। अब अगर हम इनकी रवानगी शाम 5 बजे ही तस्वर कर लें तो इनके कूफा पहुंचने का वक्त रात के 3 बजे बनता है, जबकि इन जालिमीन के कूफा पहुंचने का जो वक्त जुमला कुतुब मकातल में लिखा गया है वो कबल अज निसफ शब यानी तकरीबन 10-11 बजे का है, जिससे साबित होता है कि 10 मुहर्रम को करबला से कूफा पहुंचने वाले मलाइन अजल ज्यादा से ज्यादा तकरीबन 2 बजे से कुछ बाद यहां से रवाना हुए होंगे। इन दोनों
کوفہ کی پوزیشن یہ تھی کہ ابن زیاد ملعون کا دربار رات کے صرف ایک پہر تک کھلا رہتا تھا۔ اس کے بعد وہ ملعون اپنے قصر کے اندر اپنی عیاشی کی محفل شروع کیا کرتا تھا، جس میں خالد ملعون جیسے کئی لوگ شامل ہوتے۔ یہ مل کر شراب پیتے اور پھر بدمست ہو کر خوب غلغپاڑا کیا کرتے، پھر بے ہوش ہو کر سو جاتے تھے۔ اس لیے ان ظالمین نے بہت جلدی کوفہ جانے کی تیاری کی، کیونکہ ابن زیاد ملعون کا حکم تھا کہ جب کوئی آخری فیصلہ ہو تو فوراً کسی کو بھیج کر مجھے اطلاع دی جائے۔ اور حمید بن مسلم ازدی بھی ان کے ساتھ کوفہ روانہ ہوا، کیونکہ وہ یہ چاہتا تھا کہ کربلا کے واقعات کے بعد دربار ملعون کوفہ کے تمام واقعات لکھے اور جو واقعات وہاں رونما ہوں ان کو بھی نقل کیا جائے۔ یہاں یہ وضاحت بھی کرتا چلوں کہ یہ حمید بن مسلم ازدی دراصل رومن حکومت کا ایجنٹ تھا اور یہ عرب کے اہم واقعات لکھ کر روم کی حکومت کی طرف بھیج دیا کرتا تھا۔ شام میں سر جان رومی موجود تھا اور کوفہ میں یہ حمید بن مسلم ازدی مقرر تھا۔ یہ واقعہ بھی تمام کتب مقاتل میں درج ہے اور ہمارے ذاکرین بھی اکثر بیان کرتے ہیں کہ اس رات خولی ملعون امام مظلوم علیہ السلام کا سر عطر دربار میں پیش کرنے کے لیے گیا تھا، مگر اس وقت فرعون کوفہ عبید اللہ ابن زیاد ملعون شراب کے نشے میں بدمست ہو کر اپنے قصر کے اندر بے ہوش پڑا ہوا تھا۔ اس لیے یہ ملعون سر عطر کو اپنے گھر لے آیا تھا، جہاں اس پاک سر کو تندور میں زینت دی گئی تھی۔ 11 محرم کی رات کے واقعات میں سب لوگوں نے شمر کی بیوی کا واقعہ بھی لکھا ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ شمر ملعون اس رات آدھی رات سے پہلے کوفہ پہنچا اور اس کی بیوی نے اسے برا بلا کہا، اور یہ تمام واقعات میں آگے تفصیل سے پیش کروں گا۔ ان باتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ سب ملائین کربلا سے امام مظلوم علیہ السلام کی شہادت کے فوراً بعد کوفہ روانہ ہو گئے تھے اور شام غریبہ کے واقعات میں شامل نہیں تھے۔ اب اس حقیقت کے معلوم ہو جانے کے بعد یہ ماننا پڑے گا کہ شام غریبہ کی جتنی بھی روایات ان ظالمین سے منسوب ہیں وہ درست نہیں ہیں۔ یعنی اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ شام غریبہ کے مظالم جن لوگوں کے نام منسوب ہیں وہ سب غلط ہیں، کیونکہ یہ لوگ وہاں موجود ہی نہیں تھے، تو انہوں نے ظلم کیسے کیے ہوں گے؟ اگر غور سے دیکھا جائے تو اکثر توہین امیز واقعات و روایات کے اندر ان لوگوں کا کردار دکھایا گیا ہے، یا پھر حمید بن مسلم ازدی سے مروی روایات ہیں جو اس وقت کوفہ کے راستے پر مصروف سفر تھا۔ اس لیے ان لوگوں سے منسوب تمام روایات ساقط الاعتبار ہو جاتی ہیں۔ اگر شام غریبہ کے واقعات میں ان لوگوں کے مظالم داخل نہ سمجھے جائیں تو 70% توہین امیز روایات خود بخود غلط ثابت ہو جاتی ہیں اور حقائق کی تصویر زیادہ واضح ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ سب ملائین تو یقیناً کوفہ چلے گئے تھے۔ اس بات کی صداقت کے لیے وہ واقعات موجود ہیں جو 11 محرم کی رات کوفہ میں پیش آئے تھے۔ دوستو، ہمارا سلسلہ جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ باقی واقعات آئندہ آنے والی ایک ساتھ میں پیش کیے جائیں گے۔ آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامِ اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب مجالس المنتظرین علی روضۃ المظلومین جلد 4 سے پیش کیا ہے، اور آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ جل یا سارت الحسین، اللہ جل یا ولی المظلومین، اللہ جل یا امان الخائفین، اجر اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ یا رب محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔